अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तहरीक अदम एतमाद और उसके नतीजे में पैदा होने वाली सूरत हाल जो है वो बदस्तूर सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर बहस है। आज तीसरे रोज़ भी सुप्रीम कोर्ट में इसकी समाअत हुई और अपोजिशन को जितने भी वकला रिप्रेजेंट कर रहे थे उन्होंने अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए। हम आज ये बात करेंगे कि अपोजिशन की जानिब से जो वकला पेश हुए थे उनके दलाइल के अहम क्या नुकात थे और किन अहम अमूर के हवाले से आज भी जज साहिबान ने सवालात उठाए और बिलखसूस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने समाअत के इख्तिताम के करीब आकर जो 3-4 बातें की बड़ी अहम थी, जिसमें उन्होंने ये बड़े वाज़ेह अंदाज में कहा कि अदालत जो है वो पार्लियामेंट की जो प्रोसीडिंग्स हैं उसके अंदर मुदाखलत नहीं कर सकती और माजी में बाज़ औक़ात अदालतें पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग में मुदाखलत करती रहीं, जो नहीं होना चाहिए था। तहम अभी कुछ और भी सवालात थे जो आज की प्रोसीडिंग में उठाए गए, वो भी देखेंगे। और अभी तवक्को ये की जा रही है कि अभी इस मुकदमे की जो समाअत है वो मज़ीद 2 दिन एटलीस्ट जारी रहेगी। अभी इसके बाद जो अदालती मुआवन है उन्होंने अपने दलाइल देने हैं। उनमें ख़ास तौर के ऊपर नईम बुखारी साहब हैं और अली ज़फ़र साहब हैं, जो साबिक सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर भी रहे हैं। उन्होंने बतौर अदालती मुआवन अपने दलाइल कल देने हैं। उसके बाद फिर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो हैं वो भी अपने दलाइल देंगे और उनका भी कहना है कि वो आइन और कानून के हवाले से जो है कि वो इस तनाज़ुर में बात करेंगे और शायद ये इस हुकूमत की जानिब से उनकी आखिरी बार जो है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने जो है वो पेश होंगे। तो अंदिया उन्होंने ये दिया है कि शायद इस केस की तकमील के बाद जो है कि वो शायद मुस्तफ़ी हो जाएं। उसके बाद जो है कि फिर बाबर अवान साहब जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मामले ख़ुसूसी भी रहे हैं पार्लिमानी अमूर के हवाले से, वो भी फेडरेशन की जानिब से जो है कि वो अपने दलाइल पेश करेंगे। अभी तक जो समाअत हुई है उसके अंदर बिलखुसूस आज तीसरे दिन की जो समाअत में इसमें रज़ा रबानी साहब ने अपने दलाइल पेश किए और उन्होंने इस तमाम मामले को और डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दिया और ये कहा कि आइन शिकनी है। इसके साथ साथ जो प्राइम मिनिस्टर ने या प्रेसिडेंट ने जो फिर स्टेप्स लिए असम्बली को तहलील करने के, उनको भी उन्होंने अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दिया और उन्होंने ये डिमांड की सुप्रीम कोर्ट से कि वो इन चीज़ों को गैर आइनी करार दें। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी डिमांड की कि जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग हुई है उसकी जो है मिनट्स हैं या कार्रवाई है उसको भी सुप्रीम कोर्ट में मांगा जाए, तलब किया जाए, ताकि उसको भी देखा जाए उसके अंदर क्या मामला आते हैं। और इसके साथ साथ रज़ा रबानी साहब ने अदालती कमीशन के क़याम का भी मुतालबा किया और ये कहा कि वो कमीशन इस तमाम सूरत हाल का जायज़ा ले और देखे कि इसके अंदर क्या हकीकत है और क्या अफसाना है। इसके बाद मखदूम अली ख़ान साहब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी कर रहे थे, साबिक अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान रहे हैं, उन्होंने बड़ी तफसील के साथ अपने दलाइल दिए और उनका भी जो क्रक्स था उन्होंने इस तमाम अमल को गैर आइनी करार दिया और ख़ास तौर के ऊपर जो जज साहिबान की जानिब से क्वेश्चन रेज़ किए जा रहे थे कि आर्टिकल 69 को भी देखा जाए कि जो पार्लियामेंट की कार्रवाई को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है और इसके नतीजे में ये कहा जाता है कि इस कार्रवाई को किसी फोरम के ऊपर जो है सवाल नहीं उठाया जा सकता। तो इस तनाज़ुर में जो मखदूम अली ख़ान साहब ने एक अहम नुक्ता उठाया और ये कहा कि आर्टिकल 69 के तहत जो प्रोसीजरल इर्रेगुलरिटीज़ हैं, जो क़वाइद व ज़वाबित की बेज़ाब्तियाँ अगर हो जाती हैं नेशनल असम्बली या पार्लियामेंट या सेनेट या किसी और असम्बली की कार्रवाई के अंदर, तो उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता। लेकिन अगर कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन हो तो उसको चैलेंज किया जा सकता है। और उन्होंने ये कहा कि इस सारे मामले में जो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग है वो कॉन्स्टिट्यूशनल जो है वायलेशन है, आइन की खिलाफ वर्जी है, क्योंकि आइन में बड़े वाज़ेह तौर के ऊपर दर्ज है कि 95 के तहत, आर्टिकल 95 के तहत जो है वो जब तहरीक एतमाद पेश हो जाती है और वो बहस के लिए मंजूर हो जाती है तो फिर इस पर बहस और उसके बाद राय शुमारी करवाना ज़रूरी है। लेकिन इसमें राय शुमारी नहीं करवाई गई और फिर उसके बाद जो है कि ये आर्टिकल 5 का सहारा लेकर इसको डिसअलाउ किया गया। तो मखदूम अली ख़ान ने भी ऑन बिहाफ ऑफ द पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है ये मुतालबा किया कि ना सिर्फ नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के मिनट्स को मंगवाया जाए, बल्कि उन्होंने ये मुतालबा भी किया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो जो मुल्क की प्राइम इंटेलिजेंस एजेंसी है DGISI को तलब करे और इन चैम्बर जो है इसकी बेशक समाअत की जाए, लेकिन उनको तलब करके और सारी सूरत हाल के ऊपर से जो हक़ाइक़ हैं वो हासिल किया जाए। इसके बाद नैयर बुखारी साहब ने भी पटिशन फ़ाइल की थी, तो उस पटिशन की पर भी बड़ी मुख्तसर सी गुफ्तगू हुई और उनके वकील ने भी कहा कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और बेशतर ने मखदूम अली ख़ान के जो दलाइल थे उनको ओन किया। सिंध बार
ایسوسیشن کے جو صلاح الدین صاحب تھے انہوں نے بھی اس کو انکانسٹیٹیوشنل سٹیپ قرار دیا ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کو، اور کہا کہ وہ بھی جو مخدوم علی خان کے جو بیشتر دلائل ہیں ان کو اون کرتے ہیں۔ تو بیسیکلی آج جو اپوزیشن کے وکلاء تھے ان کی یہ کوشش تھی کہ اپنے دلائل کو مختصر رکھیں، کم رکھیں، جامع رکھیں، تاکہ یہ آج مکمل ہوں اور عدالت آج کوئی انٹرم آرڈر یا مختصر فیصلہ جو ہے وہ دے دے۔ لیکن اس کے بعد کیونکہ ابھی جو حکومتی سائیڈ ہے اس کی جانب سے بھی عدالت نے آلریڈی نوٹس جاری کیے ہوئے تھے، اگرچہ آج بھی سپریم کورٹ کے سے یہ التجا کی گئی اپوزیشن کے وکلاء کی جانب سے کہ کوئی انٹرم فیصلہ دیا جائے اس کے اوپر، لیکن سپریم کورٹ نے ایسا نہیں کیا اور کہا کہ تمام فریقان کو سنے بغیر جو ہے وہ اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں دے سکتے۔ جج صاحبان نے یہ کہا کہ ان کی بھی خواہش ہے کہ اس کو جلد سے جلد نپٹایا جائے کیس کو، تاکہ جو یہ غیر یقینی کی صورتحال ہے وہ ختم ہو، لیکن بغیر سنے کسی کو یہ نہیں نپٹایا جا سکتا، تو اس لیے اس کو سنا جائے گا۔ ابھی اٹارنی جنرل پاکستان نے دلائل دینے ہیں اور انہوں نے یہ ریکویسٹ کی کہ جی پہلے باقی سب کو اگر سن لیا جائے، جو عدالتی معاونین ہیں اس میں ایس ایم ظفر صاحب کے صاحبزادے علی ظفر اور نعیم بخاری صاحب شامل ہیں، کہ اگر ان کو سن لیا جائے اور پھر اس کے بعد اگر باقی جو حکومتی وکلاء ہیں بابر اعوان صاحب ان کو بھی سن لیا جائے تو پھر پرسوں وہ جو ہے کہ اپنے دلائل دیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کل جو حکومتی وکلاء اور عدالتی معاونین ہیں وہ اپنے دلائل دیں گے، اور اٹارنی جنرل جو ہے پرسوں اگر وہ ٹائم مانگ رہے ہیں تو پرسوں جا کر کہیں یہ اس کے اوپر دلائل مکمل ہو گئے اور کوئی فیصلے کی توقع کی جا سکتی ہے۔ جو بنیادی سوالات آج بھی سپریم کورٹ کے جج صاحبان اٹھاتے رہے ان میں دو تین بڑی اہم چیزیں تھیں۔ رولز اور پروسیجرز کو ایک تو یہ سوال اٹھایا گیا ججز کی طرف سے کہ کیا رولز اور پروسیجرز کی اگر وائلیشن ہوئی ہے تو کیا عدالت جو ہے کہ وہ آئین کی شقوں کو فالو کرے یا رولز اینڈ پروسیجر کو فالو کرے، کیونکہ آئین کی شقوں میں یہ کہا گیا ہے کہ عدالت جو ہے کوئی بھی فورم جو ہے وہ پارلیمنٹ کی کارروائی کے اندر مداخلت نہیں کر سکتا۔ تو اس میں ہر وکیل نے اپنا اپنا نقطہ نظر دیا، لیکن جب اس سماعت کو کنکلوڈ کیا جا رہا تھا آج کی جب وکلاء کی اپوزیشن کی، تو اس میں جو چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس تھے، جو ان کے کامنٹس تھے، وہ بڑے جاندار قسم کے ہیں اور وہ بہت سی چیزوں کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ اس میں بڑے واضح طور پر انہوں نے کہا کہ جو عدالت ہے وہ پارلیمانی کارروائی کے اندر مداخلت نہیں کر سکتی، کانسٹیٹیوشن کے اندر یہی ہے، وہ رولز کو نہیں دیکھنا چاہتے کہ رولز کیا ہیں، قوانین کیا ہیں، انہوں نے قانون اور آئین کو جو ہے وہ فالو کرنا ہے اور ان کے لیے وہی زیادہ اہم ہے۔ انہوں نے اس بات کی اظہار کیا کہ ماضی میں بسا اوقات عدالتوں نے پارلیمانی امور کے اندر پروسیڈنگز کے اندر مداخلت کی، لیکن ابھی جو ہے کہ ان کے جو سامنے معاملات ہیں وہ یہی ہیں کہ وہ قانون اور آئین کو دیکھتے ہوئے جو ہے کہ اس کے اندر رہتے ہوئے جو ہے کہ دیکھیں گے کہ ان سارے معاملات کا جائزہ لیں گے۔ اٹارنی جنرل پاکستان نے بھی اپنی بات کرتے ہوئے جو ہے کہ اسی چیز کی نشاندہی کی کہ وہ بھی حکومت کی جانب سے اس سارے معاملے میں پیش ہونا چاہتے ہیں اور آخری بار جو وہ بھی قانون اور آئین کے دائرے میں رہ کر ہی بات کریں گے۔ تو ابھی معاملات جو ہیں سارے کے سارے فوکس جو ہیں وہ آرٹیکل 569 کے اوپر ہیں، اور 69 جو ہے وہ یہی کہتا ہے کہ پارلیمنٹ کی پروسیڈنگز کو کسی بھی فورم پہ کویشچن نہیں کیا جا سکتا۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کل حکومتی عدالتی معاونین اور اس کے بعد حکومتی وکلاء اور پھر اٹارنی جنرل اگر پرسنل دلائل مکمل کرتے ہیں تو پھر عدالت جو ہے وہ کس فیصلے پر پہنچتی ہے اور کیا فیصلہ آتا ہے۔ لیکن بظاہر دکھائی یہی دیتا ہے کہ عدالت کا موڈ جو ہے وہ یہی نظر آ رہا ہے کہ بار بار آرٹیکل 69 کے گرد وہ سوالات اٹھاتے ہیں، تو وہ تو بڑا کلیئر ہے کہ عدالتی مداخلت نہیں ہو سکتی۔ اب یہ دیکھنا ہوگا کہ پرسوں تک جو ہے کہ وہ جو الیکشن کمیشن کا جو صدر مملکت نے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کے لیے اپوزیشن لیڈر سے نام بھی مانگے ہوئے ہیں اور کل اس کی مدت ختم ہو رہی ہے، اور اگر کیا پرسوں تک کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بھی مقرر ہو جاتا ہے اور پھر الیکشن پروسیس بھی آگے شروع ہو جاتا ہے تو پھر سپریم کورٹ کیا فیصلہ دیتی ہے کہ الیکشن پروسیس کو کیری اوور کرنے کی بات کرتی ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے ہم الیکشن میں جانے کے لیے تیار ہیں، حکومت بھی کہہ رہی ہے، باقی بھی کہہ رہے ہیں، نون لیگ کو کچھ تحفظات ہیں، تو دیکھنا یہ ہوگا کہ حکومت جو ہے الیکشن کے جو پروسیس کو آگے بڑھاتی ہے یا پھر آرٹیکل 69 کی تشریح کے حوالے سے وہ مداخلت کرتی ہے یا نہیں۔ یہ سب سے بڑا اہم سوال ہوگا جس کا جواب جو ہے وہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے ہی سامنے آئے گا۔